अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम टैक्स के साथ मैं अफजल अयूबी। नाज़रीन, जो आज हमारे प्रोग्राम का टॉपिक है वो है फिनांस एक्ट 2024। पेश करदा बजट और पास होने वाले बजट में क्या फ़र्क है, ज़मीनी हक़ाइक़ के मुताबिक है, क्या मौजूदा टैक्स पेयर को रिलीफ दिया गया है, क्या आवाम को रिलीफ मिलेगा, इस बजट के बाद मुल्क की मईशत पर क्या असरात मुरतब होंगे, इस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। और गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं साकिब बशीर साहब, आप FCA हैं, माहिर टैक्स अमूर हैं। उनके साथ मौजूद हैं उमर बाजवा साहब, आप एडवोकेट हाई कोर्ट हैं, माहिर टैक्स अमूर हैं। उनके साथ मौजूद हैं उमर इकबाल ख्वाज साहब, एडवोकेट हाई कोर्ट हैं, माहिर टैक्स अमूर हैं। उमर साहब, सबसे पहले आपकी तरफ आऊँगा सर, क्या ये बजट अवामी तवक्कुआत के मुताबिक पास हुआ है? ये बजट एन IMF की तवक्कुआत के मुताबिक पास हुआ है। आवाम की तवक्कुआत तो बहुत मुख्तलिफ थी। हम पिछले 2 साल से आवाम से कह रहे हैं कि आपको सख्त हालात होंगे, आपको कुर्बानी देनी है। वो एक साल के लिए, एक साल में हम आपको दूध की नहरें बहा देंगे, एक साल के लिए कुर्बानियाँ दें। 22, 23 और 23, 24 में भी आवाम को यही कहा था कि आपने कुर्बानी देनी है और अगले साल से हम आपको, ख़ास तौर पर इलेक्शनों के बाद हम आपको रिलीफ देंगे। लेकिन इस बजट में एक भी रिलीफ मैयर नहीं है। 300 यूनिट फ्री देंगे, 200 यूनिट फ्री देंगे बिजली के। आप हमें मुंतखब करवाएं। मुंतखब तो हो गई हुकूमतें। अब ये बजट वो मुंतखब तो हो गई हैं, ना उस नारे पर हुई हैं, ना शायद वोट पर हुई हैं, वो एक अलग किस्सा है। लेकिन मसला ये है कि अब जो भी हुकूमत है, जिस तरह की भी है, वो हम कहते हैं ना, रियासत होगी माँ के जैसी, तो उसने को आवाम का भी तो ख्याल। इस वक्त जो ग्राउंड पे रियलिटी है, आपने दूध के पैकेट के ऊपर भी 15% से 18% सेल्स टैक्स आयद कर दिया है। जो 325 का डब्बा था वो रात को 380 रुपये का अब मिल रहा है। अब कौन कौन सी चीज़ें महंगी होंगी सर? आटा, फाइन मैदा, ये वो चीज़ें। मैं यही तो परेशानी की बात है कि IMF ये कहती है अवाम से कुर्बानी ले। इस बजट में ख़ास सहूलत दी गई है फ़ौजियों को, ब्यूरोक्रेट्स को और ये रिटायर्ड अफसरान को, कि वो प्लाटों का जितना भी लेन देन करेंगे उस पर उनको इस्तिस्ना है। इस बजट में किसी को फ़ायदा भी है? ये सिर्फ ये सरकारी मुलाजमीन को और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को, जिसको कह सकते हैं, उन वो जो प्लाटों की ख़रीदो फरोख्त फाइलों की करेंगे, उनको एक स्पेसिफिक एग्जम्पशन क्लास के थ्रू। मुझे हैरानगी ये है कि तमाम ये एग्जम्पशन क्लासों पर IMF को एतराज़ है, लेकिन जो सरकारी अफसरों से मुतल्लिक़ है उस पर उसको कभी एतराज़। हमारे आप पुराने एक्सपर्ट हैं टैक्स रिफॉर्म प्रोग्राम, हम 12-13 साल से ये करते आ रहे हैं प्रोग्राम। आज तक मुझे ये बताएं, क्योंकि आप दिल की बात बतानी है, ये बजट IMF कह सकता है इनको गरीबों को मार दें या अशरफियों को नवाज दें? ये अब IMF की कोई शर्त होती है? ये सबसे बड़ा एक मिसकंसेप्शन है जो हुकूमत क्रिएट कर रही है। IMF की बेसिक इस बजट के मुतालिक सिर्फ एक शर्त थी। वो तो टैक्स चोरी को बताते हैं, इसको रोकना है, किस तरह रोकना है, उसको किस तरह रोकना है, डॉलर कहाँ रखना है। सूद के अलावा के अखराजात जो हुकूमत को और तरक्याती है ना, वो अपने टैक्सों के थ्रू पे। आप देखिए, मैं आपको 2 बात, आपके जो अखराजात है ना सूद के, वो 7,000 से अब 9,000 अरब हो गए हैं और आपका टोटल बजट है 18,000 कुछ अरब रुपए का। उसमें से उन्होंने कहा जी 9,400 अरब रुपया जो आपको हुकूमत चलाने के लिए चाहिए, ये आपने टैक्सेस के थ्रू इकट्ठा करना है। इसके अलावा उनकी कोई शर्त नहीं होती, इसके अलावा उनकी कोई शर्त नहीं होती। अब ये हुकूमत ने तरीक़ाकार सोचना होता है कि वो ये जो हुकूमत को चलाने के अखराजात हैं या तरक्याती अखराजात हैं, वो किस तरह आवाम से वसूल करेगी। ये ना ब्यूरोक्रेसी बजट बनाती है, ना पार्लियामेंट की फिनांस कमेटी बजट बनाती है, फिर बनाते कौन है? FBR के अफसरान बनाते हैं, ना इकोनॉमिस्ट भी नहीं बनाते, इसको कुछ भी नहीं बनाते। ये FBR के अफसरान बनाते हैं। मैं आपको पिछली दफ़ा भी कहा था, आप रेट बढ़ाते जाए आपकी कलेक्शन बढ़ जाएगी। इस मरतबा उन्होंने क्या कहा कि यार इस साल, अच्छा ये देखते हैं अफसरान कि कौन सा सेक्टर ग्रो कर रहा है, दुनिया में उसको इनकरेज किया जाता है। पिछले साल में हमें नज़र आया कि एक्सपोर्ट सेक्टर और IT सेक्टर दोनों ग्रोथ कर रहे हैं, और उन्होंने उन दोनों के साथ तबाही फेर दी गई है। उनका एक वक्त पिछले साल तक 1% टैक्स था जो फुल एंड फाइनल होता था IT का और एक्सपोर्ट दोनों का, तो उन्हें कम उसको तबाही फेर कर उसको 45% वाले ब्रैकेट तक ले आए, 35% वाले ब्रैकेट के अंदर ले गए हैं, और उसके साथ अफसरशाही के तमाम इख्तियार उन पर लागू कर दिए गए हैं जो किसी भी सूरत उनको स्पेयर नहीं करेंगे, और हर वक्त का सबसे बेहतरीन जरिए भी ये दोनों सेक्टर थे। हालांकि देखिए, 2 बातें, रियासत का खाली काम ये टैक्स इकट्ठा करना नहीं होता, ये रोज़गार मुहैया करना भी होता है, उसके लिए कंड्यूसिव एनवायरनमेंट। इस वक्त पाकिस्तान में लाखों बच्चे IT के थ्रू फ्री लांसिंग कर कर और ये डिफरेंट कंपनियों के थ्रू ज़र मुबादला भी ला रहे हैं और अपना रिस्क भी कमा रहे हैं। मतलब मसाइल पे आगे आएंगे, पहले थोड़ा सा ये चीज़ें डिस्कस ले। जो पेश किया गया था बजट और जो फिनांस एक्ट 2024 पास हुआ, इसमें फ़र्क क्या है?
क्या क्या तब्दीलियाँ हुई? कोई ख़ास नहीं ज़्यादा फ़र्क किया गया, हालांकि इंडस्ट्री को, नॉर्मली कमेटीज़ को और बहुत सारे लोगों को बड़ी तवक्कुआत थी कि शायद एक्सपोर्ट को दोबारा से FTR में ले जाएंगे, नहीं ले कर गए। हाँ, जो तनख्वाहदार तबका का स्लैब चेंज किया गया उसमें कोई रिलीफ होगा, वो नहीं दिया गया। और लोगों को आपका जो मतलब नॉर्मली कमेटी, चैम्बर्स, एक भी तजवीज़ आई कैप, टैक्स बार, जितनी भी तजावीज़ गई, पोस्ट बजट सेमिनार हुए, सब रद्दी की टोकरी में चले गए। सब रद्द कर। अच्छा, आप ये भी बताइए। जी जी। हमने सोचा, वो हम कह रहे थे कि सीमेंट के ऊपर एक्साइज ड्यूटी बढ़ाना गलत है, उसको जो पेश किया था उसमें कम इजाफा था और जो मंजूर किया उसको डबल इजाफे के साथ मंजूर किया। उमर साहब, अच्छा ये भी बता दीजिए कि जो हुकूमती वज़रा, मौजूदा हुकूमत के वज़रा कह रहे हैं IMF का जो मुज़ाकरात हैं, जो पैकेज लिया जा रहा है, प्रोग्राम तय किया जा रहा है, उसकी वजह से ये पास करना पड़ा है। क्या वो अगर वो पैकेज प्रोग्राम पाकिस्तान को मिल जाता है तो आप समझते हैं इस बजट में से कुछ लेस हो जाएगा, कुछ रिलीफ हो जाएगा? नहीं, वो तो आपको पहले लिख कर अंगूठा लगा के देना पड़ता है कि आप बजट में कोई तब्दीली नहीं करेंगे। असल में ये वो जितने भी बयानात हैं हुकूमती, वो सब हवा में हैं। वो चेंज नहीं होगा, बल्कि असल बात आपको समझने वाली जो सबसे इम्पोर्टेंट है ना, बजट तो हमने बस एक रख ली फॉर्मेलिटी। हम तो सारा साल अपनी आवाम को मिनी बजट्स देते रहते हैं, कभी पेट्रोल की कीमत बढ़ाते हैं। वो मैं दोबारा उमर साहब मिनी बजट सुनाऊंगा, अभी बहुत से मसाइल हैं। उमर बाजवा साहब, आप इसको हमारे पूरे जितना सुनहरी अब चलता रहा, 12 जून के बाद जो बजट पेश हुआ, आज 5 जुलाई हो गई, सारे सुनहरी को देखते हुए, वज़रा की, हुकूमत की बातें सुनते हुए, प्रेस कॉन्फ्रेंस देते हुए, वज़ीर ख़जाना की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखते हुए, सारी सूरत हाल को आप किस तरह देख रहे हैं? सर पहले तो मैं ये बताऊंगा कि सर ने जैसे बात स्टार्ट की है कि ये IMF बेस्ड बजट था, ठीक है। बेसिकली IMF बेस्ड बजट क्यों था? वो इस वजह से था कि जो आपके मुल्क में इम्प्लीकेशंस रेवेन्यू और टैक्स कलेक्शन होती है, वो सिर्फ और सिर्फ नहीं सर, देखें IMF की जो वर्किंग होती है वो हम से ज़्यादा वो ग्राउंड वर्किंग करते हैं, ठीक है। उनको हमसे ज़्यादा पता है कि भाईजान किस सेक्टर पे क्या करना है, किधर से रेवेन्यू आ रहा है, किधर से नहीं आ रहा है, उनको सबसे ज़्यादा हमसे ज़्यादा पता है। IMF के डायरेक्टर का बयान बहुत आज भी रिकॉर्ड है, जिसने कहा था हमने पाकिस्तान को बार-बार कह रहे हैं शराफिया पे टैक्स लगाएं, तो आज तक तो लगाया किस पे लगाया? अब देखें, आप देख लेना फाइनेंस एक्ट का लुब्बे आप देख लें तो क्या लगाया, किस पे टैक्स लगाया? सैलरी क्लास पे बेचारों पे टैक्स लगा दिया, उनका स्लैब रेट डबल कर दिया। आप 70% आपकी ज़्यादा जो टैक्स कलेक्शन है उसमें 70% से ज़्यादा जो टैक्स कलेक्शन है वो सैलरी क्लास से होती है, उन बेचारों पे ज़्यादा बर्डन डाल दिया है, ठीक है। जो बेचारे 60,000 70,000 लाख रुपया सैलरी ले रहे हैं उनको और बर्डनाइज कर दिया। आप मिडिल में जो छोटे तबका है उसको तो आप और बर्डनाइज कर दिए ना, उसके लिए तो कोई रिलीफ नहीं है। तो ये अशराफिया पे टैक्स लगाते हैं, तो एक्चुअल में क्या होता है, अशराफिया आपको टैक्स दे रही है, नो टैक्सेशन है सर, इधर जो है गरीब आवाम पे ही टैक्स लगाया जाता है। दूसरा IMF की बात कर लें, IMF जो है वो खिलाफ है सब्सिडीज़ के, IMF खिलाफ है एग्जाम्पशंस के। IMF कहता है भाई जितनी आपके मुल्क में सब्सिडीज़ हैं उसको ख़त्म किया रहो। आपको कहते हैं एग्जाम्पशन, अब एग्जाम्पशन की भी बात कर लें, अब जितनी एग्जाम्पशन थी उनको उन्होंने अप टू 80% उन्होंने कहा है कि भाईजान इनको एग्जाम्पशन दें, 100% एग्जाम्पशन कहीं भी नहीं मिल सकती आपको, ठीक है। IMF कहता है भाईजान कोई एग्जाम्पशन नहीं, कोई सब्सिडीज़ नहीं, इस तरह से आपने निज़ाम चलाना है और रेवेन्यू आपने इस तरह से इकट्ठा करना है। आप बात कर लें अपने बजट की बात कर लें, 18,000+ अरब का बजट है, ठीक है। आपका इतला के लिए अर्ज़ है कि आपका 40,000 अरब से ज़्यादा जो है आपका लोन है, डेफिसिट है, फिस्कल डेफिसिट है। सुन लेना अब उसका जो सूद है, अब 18,000 का बजट है, उसमें से जो सूद है वो 9,000 समझ लें 10,000 अरब है। अब मेजर पोर्शन सर सुन लेना, मेजर पोर्शन आपका मतलब जो इस साल FBI ने इकट्ठा किया 9,000+ अरब, उसने अरब इकट्ठा किया, अब वो वाला समझ लें कि एज इट इज़ आप लोन इंटरेस्ट की पेमेंट में चला गया। बाकी जो आपकी पेमेंट्स है 8,000 अरब रुपया वो सूबों में तकसीम हुआ, तो आपका जो फेडरल है वो तो डेफिसिट से स्टार्ट करता है, उसका स्टार्ट ही डेफिसिट से होता है। बजट भी तो यही है, खसारे का बजट है, ऑब्वियसली खसारे का बजट है। क्यों खसारे का बजट है? डे बाय डे आप IMF के चुंगल में फंसते जा रहे हैं, डे बाय डे हर साल। ये नहीं कि आज इस साल है। वैसे हमारी ख्वाहिश होती है जानबूझ के IMF के चुंगल में फंसने की, या हम कुछ करना नहीं चाहते, इम्प्लीमेंट नहीं करवाना चाहते इस मुल्क में? सर वो शब्बर जदी ने एक स्टेटमेंट पास की थी ना कि आज से हम 3 साल पहले कि हम जो है ना इंसॉल्वेंट हो चुके हुए हैं। ये बस हम अपना मुल्क ऐसे अल्लाह तआला से चला रहे हैं, हम वैसे इंसॉल्वेंट है, इस टाइम भी इंसॉल्वेंट है, अनडिक्लेयर्ड इंसॉल्वेंट है इस टाइम पे। चलो मैं दोबारा आता हूँ। साकिब बशीर साहब, बजट तो हर साल आता है, खसारे का बजट भी पेश किया जाता है, बहुत सी तजावीज़ दी जाती हैं, हुकूमत कफ़ायत शारी का भी कहती है
अपने खर्चे कम करने की भी कहती है, हम अपने अखराजात कम करेंगे, हम अपनी तनख्वाहें नहीं लेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे, इस मुल्क के लिए आप भी कुर्बानी दें, हम भी कुर्बानी देंगे। इस साल जो हमारी हुकूमत है पार्लियामेंटेरियन है, आप क्या समझते हैं वाकई इस बजट में उनके अखराजात को कम किया गया है, उनकी सैलरियों को कम किया गया है, या उनके अलाउंस को कम किया गया है, या उनको कोई रिलीफ ख़त्म किए गए हैं उनके? अयूब साहब, गुजारिश ये है कि आपने बात ही पार्लियामेंटेरियन से शुरू की, जो हमारा इलीट तबका है। जी जी। और ये हमें कोई दुख ना होता, हमें कोई अफसोस थोड़ा कम हो जाता अगर हम सब मिलजुल कर बाँट के इस मुल्क को चलाते, सारे उसकी एक्सचेकर में हिस्सा अपना अपना डालते। सही कह रहे हैं। अगर थोड़ा सा बर्डन वो हम पे डालते हैं तो थोड़ा सा अपने पे भी डालते। उन्होंने हम पे तो बहुत ज़्यादा डाल दिया, लेकिन अपने पे कुछ भी वो तैयार ना हुए कि अपना कोई भी अपनी जितनी भी उनको मराहत और फैसिलिटीज़ हासिल है उसमें से, बल्कि उन्होंने उसमें से मैनी टाइम्स, मैं गुजारिश करूं कि एक सेक्शन 5 है ऑफ द फाइनेंस एक्ट 2024 जी जी, जो कि है ही अबाउट अलाउंसेस एंड जी जी, सैलरीज टू पार्लियामेंटेरियंस। तो वो आप उसमें देखिए कि जहाँ कोई 3 रुपये पर किलोमीटर पेट्रोल वगैरह उनको मिलता था, तो वो 3 से 25 पर किलोमीटर उन्होंने कर दिया। 3 रुपये से 25 रुपये कर दिया। आई वाज एस्टोनिश्ड टू से दिस। 22 रुपये फी किलोमीटर के वो बजाय। मुख्तलिफ सब क्लॉजेज हैं ना सर। जी जी। तो जहाँ कहीं 3 रुपये से 25, कहीं 10 रुपये से 25, कहीं 25 रुपये से 30, तो इस तरह आप ये देखिए कि उनके, और फिर इसमें तुरफा तमाशा ये कि इसी में एक इनको ट्रैवलिंग वाउचर्स मिलते हैं और इनको जो एयर टिकट्स वगैरह मिलते हैं। तो वो इन्होंने ये किया इस दफ़ा जी जी, कि जो इनके वो अनयूटिलाइज्ड टिकट्स हैं, इवन वो ज़ाया नहीं होंगे और वो कैरी फॉरवर्ड होंगे। मसलन आपको 12-15 टिकट्स मिले, लोग कराची से आते हैं, दूर से आते हैं, तो जो अनयूटिलाइज्ड टिकट्स ऑफ द पार्लियामेंटेरियंस हैं वो कैरी फॉरवर्ड हो जाएंगे। यानी उनको अगर ज़रूरत थी, अगर वो उन्होंने पार्लियामेंट के इजलास में आना था, तो वो 10 दफ़ा में से फ़र्ज़ करो वो 7 दफ़ा आए, 3 दफ़ा नहीं आए, तो वो अगली दफ़ा तो वो 7 दफ़ा का जो उन्होंने हिस्सा लेना था पार्लियामेंट के इजलास में, या कोई प्रोडक्टिव कोई उन्होंने हमें देना था, जी जी, तो वो तो उन्होंने ना दिया। लेकिन उनके वो जो टिकट्स उस इजलास के लिए उनको जारी हुए थे वो अनयूटिलाइज्ड हैं, तो वो कैरी फॉरवर्ड करेंगे और दे विल नॉट बी, क्या उसको कहते हैं, कंज्यूम नहीं होंगे, वो उसको आइंदा इस्तेमाल कर सकेंगे। अब ये देखें, और वो इसी तरह ट्रैवलिंग वाउचर्स हैं उनके। तो जी, जी। अब ये उन्होंने अपने ऊपर कुछ नहीं किया। अब हमारी ये अब मुल्क के मसाइल ये हैं, जैसे भाई ने भी अभी फरमाया कि देखिए लोग तो टैक्स इकट्ठा करते हैं दुनिया में कि उनकी जो सिविक फैसिलिटीज़ हैं वो बढ़ें, कोई उनकी सड़कें अच्छी हों, कोई उनके गार्डन्स अच्छे हों, कोई उनको ये फैसिलिटीज़ मिलें। तो टैक्सेस तो इस चीज़ के लिए होते हैं कि जिस जगह से जो जितना टैक्स जाए उतना उनके ऊपर लगा दिया जाए उनकी अपलिफ्ट के लिए। और लेकिन हमारे यहाँ टैक्स क्यों लिया जाता है? हमारे यहाँ टैक्स लिया जाता है IMF को लोन वापस करने के लिए, IMF की कंडीशनैलिटीज़ पूरी करने के लिए, अशराफिया के पर्स, जैसे मैंने अभी अर्ज़ किया, वो मीट करने के लिए। अशराफिया के कह रहे हैं जो टैक्स आवाम से लेकर गरीबों की फलाह पे खर्च होना है वो अपने अखराजात में पूरा हो जाता है, डिफेंस के अखराजात पूरे करने के लिए आम आदमी से, गरीब आदमी से डिफेंस के अखराजात, लोन की रीपेमेंट, IMF की शराइत, ये हमसे लेके पूरी करनी है, जो गवर्नमेंट ने ये सही कह रहे हैं मुसल्लत की है ऐसी चीज़ें। जी, तो जी। देखें, एक आदमी पहले ही परेशान होता है, वो जो कम रखता है उससे कम लेना चाहिए, जो ज़्यादा रखता है उससे ज़्यादा लेना चाहिए। असल में लेकिन यहाँ बिल्कुल उलट है। बशीर साहब, एक मस्जिद का इमाम मस्जिद है, वो रोल मॉडल होता है नमाजियों के लिए, उसका किरदार रोल मॉडल होता है, और ये जो उसके पीछे खड़े होकर नमाज़ पढ़ते हैं, अगर उसका किरदार सही है तो पीछे पढ़ने वाले नमाजी मुतमईन होते हैं, जिसका हम पीछे नमाज़ पढ़ रहे हैं वाकई ये इस काबिल है। इसीलिए अवाम का रोल मॉडल पार्लियामेंटेरियन है, जो एक अवाम नुमाइंदा मुंतखब करती है, वो पार्लियामेंट में बैठता है, अवाम की बात करता है। अगर रोल मॉडल का किरदार ऐसा होगा, अपने लिए वो कहते हैं दूसरों के लिए नसीहत, अपने लिए फजीहत, तो फिर मामलात, मुल्क जो मामलात हैं, इसकी तरक्की है, अवाम खुशहाली है, फिर तो ये नामुमकिन है। जी, वो कहते हैं ना, तेरा इमाम बेहजूर, तेरा नमाज बे, क्या इस तरह, ऐसे इमाम से गुज़र, ऐसी नमाज से गुज़र। जब जिस तरह का लीड करने वाले हैं, जब पब्लिक देखती है कि ये कोई उसमें हिस्सा नहीं डाल रहे, पब्लिक
ملک جب کی اپنے ڈیولپمنٹ گوشوارے صحیح نہیں دیتے, اپنے اثاثے ڈکلیئر نہیں کرتے اور اپنا پورا ٹیکس نہیں دیتے, سہولیات پوری لیتے ہیں, تو تنخواہیں عوام کو کہا جائے تو ہم تنخواہیں نہیں لے رہے لیکن مراد پوری لے رہے ہوتے ہیں, ہر چیز کی پروٹوکول پورا لے رہے ہوتے ہیں, اس کے باوجود دوسروں سے کہتے ہیں آپ ٹیکس دیں. بلکہ مجھے یہ فیل ہوتا ہے کہ بلکہ پبلک تو ٹیکس دے رہی ہے, یہ لوگ نہیں دے رہے, یہ جن کو زیادہ دینا چاہیے وہ نہیں دے رہے. آپ سر گزارش سنیں. ویسے آپ ثاقب بشیر صاحب, آپ اس سے ریلیٹڈ ہے, کیا حکومت کو یا FBR کو نہیں کرنا چاہیے جتنے سیکٹر میں جتنے لوگ ٹیکس پارلیمنٹیرین ہیں, یہ سب کے لیے رول ماڈل ان کی ایک لسٹ نکالی جائے, اس بندے نے اتنا ٹیکس دیا, اس کے یہ اثاثے ہیں, اس کے یہ اثاثے ہیں, تاکہ اس کو وہ دنیا کو پتہ چلے یہ ہمارا جس کو لیڈ کر رہے ہیں, جو ہمارا لیڈر ہے, اس کے حقائق کیا ہیں. سر وہ ٹیکس اصل بات یہ ہے کہ جو ایسے کیونکہ جو عوامی بندے ہیں نا, عام بندے کو نہیں کہتے, یہ تو عوامی بندے ہیں اس نا. میں یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم تو کہتے ہیں جسٹ اور ایکویٹیبل ہو. عوامی بندے بھی بڑے ایسے لوگ ہو سکتے ہیں who are not liable to file even returns, who are not liable to pay tax, لیکن جس پر لگتا ہے ہم کہتے ہیں وہ دیں. اب یہ آپ گزارش سنیں کہ ہمارے 24 کروڑ سر عوام ہیں, اگر آپ اس میں سے آدھے لوگ خواتین کو نکال دیں, باقی رہ گئے 120 ملین جی, اس میں سے مزید آپ بچے بھی نکال دیں, باقی رہ گئے 6 ملین لگا لیں, 60 ملین. جی 6 ملین نہیں سر, 60 ملین. یہ سارا ایسا طبقہ جس نے ٹیکس نہیں دینا وہ میں نے الگ کر دی. اب اس میں سے آپ لو انکم گریڈ نکال دیں, وہ بھی آدھے کر دیں, تو 30 ملین سر پھر بھی بچتے ہیں. ہمارے 3 ملین لوگ ریٹرنز فائل کر رہے ہیں, ٹیکس دے رہے ہیں. تو یہ ہماری یہ کوتاہی یہ ہم نے نہیں کرنی, یہ گورنمنٹ نے کرنی ہوتی. ثاقب بشیر صاحب, ہم جب تقریر کر رہے ہوتے ہیں, ہم حوالہ دے رہے ہوتے ہیں صحابہ کرام کا, ہم جب تقریر کر رہے ہیں تو ہم مسالے دے رہے ہوتے ہیں یورپی دوسرے ترقی یافتہ ممالک کی. کیا یہ ملک کلمے کی بنیاد پہ نہیں بنا؟ پاکستان لا الہ الا اللہ کی بنیاد پہ نہیں بنا؟ اگر ہمارے پارلیمنٹیرین اور یہی لوگ خود نماز نہیں پڑھیں گے, دوسروں کو نماز کی نصیحت کریں گے, تو یہ ملک چلے گا؟ ملک تو سر مایوس نہیں ہونا چاہیے. ہمیں لگتا ہے کہ مایوسی گناہ ہے, بلکہ مایوسی کفر ہے. تو اللہ تعالیٰ کے فیصلے ہیں, وہ آگے پیچھے ہو سکتے ہیں, لیکن آپ کو اپنا رول ٹھیک پلے کہتے ہیں, اپنا رول ادا کرنا چاہیے, ہر کسی کو اپنا رول ادا کرنا چاہیے. عمر اقبال خان صاحب, مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے, بریک سے پہلے آپ سے ایک طرف سوال چھوڑ رہا ہوں میں. جس طرح ابھی ہم پارلیمنٹیرین کی بات کر رہے تھے, حکومت نے جیسا بھی بجٹ دیا, ہمارے وزیر اعظم صاحب کفایت شہری کا اعلان بھی کرتے ہیں, جیسا ابھی پتہ ہے ان کے الاؤنسز میں, تنخواہوں میں, ہر چیز میں اضافہ ہے, ان کا اخراجات میں اضافہ ہے. صوبائی حکومتیں اور وفاقی حکومتوں کے جو اخراجات ہیں, کیا ان میں بھی کمی کی گئی ہے یا اضافہ کیا گیا ہے؟ لیکن بریک سے بعد. ناظرین, چھوٹا سا کمرشل بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. جی عمر صاحب, ایک بڑی حیران کن بات ہے کہ پاکستان نا اوور گورننس کا شکار ہے. یعنی کہ آپ بجائے اس کے نئی نئی اتھارٹیز بناتے جا رہے ہیں, نئے نئے محکمے بناتے جا رہے ہیں, جس سے وفاقی اور صوبائی حکومتوں کا اس سال حجم 3000 ارب سے بھی زیادہ بڑھ گیا ہے. پچھلے آپ تو کفایت کی بات کریں, یہی تو ہمارا پرابلم ہے. ہم یہ بار بار مطالبہ کر رہے ہیں کہ یہ جو بہت ساری وفاقی وزارتیں, ان کے ڈویژنز کو ضم کیا جائے, ان کو کم کیا جائے. گورنر اصل یہ بات ہے, قربانی عوام نے تو 2 سال دے دی ہے, اب قربانی دینی تھی حکومتوں نے خود. اب یہ عوام کی تو عید پر سے بعد بھی قربانی جاری ہے. مسئلہ یہ ہے کہ اب ان کو بھی اپنا اخراجات پر کنٹرول کرنا ہوگا, ان کو کام کرنا ہوگا. دیکھیں 2 طریقے ہیں اپنے آپ کو سسٹینیبل سلوشن کی طرف لے جانے میں. عمر صاحب, پاکستان کی آبادی کے لحاظ سے ہمارے کتنے منسٹر ہیں, اور چائنا کے آبادی کے لحاظ سے ہم سے 3 گنا بڑا ہے, اس کے اتنے منسٹر نہیں ہیں, اتنی وزارتیں ان کی نہیں ہیں. تو پھر اس میں ہم اخراجات کس طرح کم کر سکتے ہیں؟ بار کہہ رہے ہیں کہ 96 کے 96 کے قریب وزیر اور مشیر آپ لگا لیں, تو اس کے بعد کہ جی ہم کفایت شہری کریں, یہ تو پاسبل ہی نہیں ہے. آپ اس کو کم کریں. پاکستان کو اس وقت دفاعی بجٹ میں بھی اس سال 348 ارب روپے کا اضافہ کیا گیا. اس وقت کوئی حالت جنگ نہیں تھی, ان کو یہ بجٹ بھی نہیں بڑھانا چاہیے تھا. آرمی چیف سے بھی ریکویسٹ کرتے کہ سر اگر عوام آپ کی طرف دیکھ رہی ہے. سر وہ رپورٹ, اس کی ایک رپورٹ پیچھے آئی ہے, جس طرح دفاعی بجٹ رکھا گیا, اگر فی فوجی کے اوپر اس کو ڈیوائڈ کیا جائے تو سالانہ 3 کروڑ بنتا ہے. اگر فی بندے منتھلی کیا جائے تو 25 لاکھ ایک فوجی کا ہے. تھوڑا مجھے زیادہ لگتا ہے, لیکن اتنا مجھے پتہ ہے کہ کم از کم بھی ایک آرمرڈ پرسنل کے اوپر کافی پیسہ. سر آپ اگر سرکاری ملازمین کو
اور ریٹائرڈ بیوروکریٹس کو، ریٹائرڈ جنرلز کو اور ریٹائرڈ ملٹری افسر اور حاضر سروس کو ایک ایگزمپشن ہی دے دیں گے. پاکستان میں سب سے بڑا ذریعہ ہے آمدن کا پلاٹوں کی سیل پرچیز کے تھرو. تمام جو ہمارے آفیسر رینک کے، اگر آپ ان کو وہی کرتے ہیں، ڈی ایچ اے میں ہوتی ہے یا بیریٹ، اگر آپ ان دونوں کو ایگزمپشن ہی دے دیں گے تو اس کے بعد پھر یہی تو میں کہہ رہا ہوں عام عوام بھی دیکھ رہی ہے، پھر اس سے ٹینڈنسی بڑھے گی معاشرے میں کرپشن کی، بجلی چوری کی، گیس چوری کی، اس وقت ٹینڈنسی بڑھتی جا رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے دیکھیں، آپ لوگوں کو خود ترغیب دے رہے ہیں کہ جب ایٹ دی ٹاپ آپ بیٹھے، آپ کو بجلی فری ملتی ہے، آپ کو پیٹرول فری ملتا ہے، تو لوگ جو ایک نیچے والا بندہ کہتے ہیں یار میں بھی چوری کر لیتا ہوں. پھر آپ سمجھتے ہیں اس بجٹ کے بعد منی بجٹس رک پائیں گے؟ یہ منی بجٹ تو آ رہے ہیں. دیکھیں ابھی کیا ہوا ہے، آپ کا بجٹ ہے، اس کے بعد آپ نے پیٹرول کی پرائس میں 7 روپے لیٹر اضافہ کیا، دس از اے منی بجٹ. یو ہیو انکریز دا پرائسز آف الیکٹریسٹی، دس از اے منی بجٹ. آپ یہ صرف گیج کریں کہ پچھلے 2.5 سال میں آپ نے گیس کی قیمتوں میں 1122% اضافہ کیا. یو ہیو میڈ دس، آپ اس ملک کو لیویبل تو چھوڑ دیں، اس وقت آپ کا یہ بجٹ اور آپ کی معیشت، میں دعوے سے کہتا ہوں کٹھے نہیں چل سکتے. یا معیشت چلے گی یا یہ بجٹ چلے گا. 2008 میں 1 میگا واٹ بجلی 1.4 ملین ڈالر کی تھی، اور آج وہی 1 میگا واٹ 2 کروڑ 46 لاکھ میں بن رہا ہے، جو 14 کروڑ میں 2008 میں بنا تھا. آئی پی پیز کے پھر معاہدے، خونی معاہدے عوام کے ساتھ، اس ملک کے ساتھ کیے گئے، پھر کس طرح ایکسپوز ہو گئے ہیں. پچھلی 2 حکومتیں ایکسپوز ہو گئی ہیں. میں اس وقت ٹیکسٹائل ملوں کا کافی ساروں کا وکیل ہوں، 300 پلس. اب وہاں پر ہم 1 میگا واٹ کا جو پروجیکٹ ہے نا سولر کا، وہ اس وقت 6 کروڑ اور 85 لاکھ روپے میں لگتا ہے، جو تقریباً $2,75,000 بنتے ہیں. $2.25 لاکھ کا 1 میگا واٹ سولر پروڈیوس کر رہا ہے اس وقت پاکستان میں آج. اور جو انہوں نے لگائے ہیں وہ منصوبے 2009 سے 2016 کے درمیان، وہ $1.4 ملین پر میگا واٹ ایوریج سے لگائے ہیں. اٹ ہیز بین ایکسپوزڈ کہ وہ معاہدوں میں 700% اوور انوائسنگ ہے. کتنے کروڑوں کی بات نہیں بن رہی، میں خربوں کی بات کر رہا ہوں. آپ کا دیکھیں پرابلم یہ ہے کہ ابھی دبئی لیکس میں پاکستانیوں کا 33 ٹریلین 33 کھرب کی پراپرٹیز نظر آئی ہیں. میں کہتا ہوں کہ صرف اس میں جن لوگوں کے پاس پراپرٹیز ہیں ان کو یہ پوچھ لے کہ آپ نے یہ پیسہ دبئی کیسے پہنچایا ہے. باقی سب کچھ چھوڑ دے کہ حلال کا ہے یا کسی کا کسی اور طریقے سے کمایا ہوا ہے، میں اس کا کوسچن نہیں کر رہا. وہ پیسہ تھرو بینکنگ چینل یہ ثابت ہو جائے کہ 33 ٹریلین روپیز پاکستان کے بینکنگ چینل سے دبئی گیا، میں اپنا نام بدل لوں گا. یہ پاسبل ہی نہیں ہے. آپ لوگوں کو یہ بھی نہیں پوچھ رہے کہ بھئی تم نے دبئی پیسہ خچروں پہ، اونٹوں پہ پہنچایا ہے کہ فلائٹوں پر کو لے کے گیا ہے. بکری چور کی 6 ماہ تک ضمانت نہیں ہوتی، اور جو اربوں ملک سے لوٹ کے لے کے جا رہے ہیں ان کا کوئی احتسابی نظام نہیں ہے. ان 33 کھرب والے کو کبھی ٹیکس نہیں کر رہے. اچھا عمر صاحب، کیونکہ وہ تو بڑے لوگ ہیں، ہم تو چھوٹی چھوٹی بات کرتے ہیں ٹیکس کی. کیا یہ احتسابی نظام اور یہ دوسرا FBR اس بجٹ میں FBR کے افسران میں بھی کوئی رکھا گیا ہے؟ FBR کے اختیارات میں بھی کمی پیشی کی گئی ہے؟ FBR کے اختیارات انتہائی بڑھا دیے گئے، انتہائی ناجائز طور پر بڑھا دیے گئے. ساری دنیا میں ریورس اونس انہوں نے نافذ کر دیا. پاکستان میں ٹیکس گزار کے ساری دنیا میں ٹیکس گزار کی عزت کی جاتی ہے، اس کو احترام دیا جاتا ہے، اس کو ایوارڈ دیا جاتا ہے. پاکستان میں ریورس اونس کا مطلب یہ ہے کہ یہ صرف ایک الزام لگائیں گے ٹیکس چور پہ، ٹیکس گزار پہ کہ تو ایک ٹیکس چور ہے، فراڈ ہے. وہ اس کو ثابت کرنا ہے کہ جی میں معصوم ہوں، میں بے گناہ ہوں. ساری دنیا میں جو الزام لگاتا ہے اس کو ثابت کرنا پڑتا ہے. یہ ریورس اونس نافذ کر دیا ہے، اور اس بیوروکریسی کے ہاتھوں ود ڈیو رسپیکٹ جس کی 95% ٹوٹل کرپٹ ہے، جس کا سارا مفاد موٹیویٹڈ ہوتا ہے، اور وہ سارا دن لوگوں سے رشوت لینے کے لیے نت نئے طریقے اختیار کرتے ہیں. اس بجٹ میں کون کون سے FBR کے لیے جو عیدی ہے وہ کون کون سے سیکشن میں دی گئی ہے؟ تمام ریٹرن فائلنگز کے اندر اتنے بیجا قسم کی چیزیں ایڈ کر دی ہیں جو پاسبل ہی نہیں ہے کہ آپ اس کو پورا کر سکیں. اچھا اس کے بعد ان کے نیکسچر کی پوری طرح پروویژن بھرنے کے اوپر آپ کو فینسیز اور پینلٹیز اتنے ہیوی ہے کہ مجبور ہو کے FBR کے افسران کے سامنے ان کی ناجائز خواہشات کے سامنے ہتھیار ڈالیں گے، کیونکہ ان کے پاس پورا اختیار ہے. وہ چاہیں تو آپ کو 10,000 پینلٹی لگا دیں اور چاہیں تو آپ کو 10 کروڑ پینلٹی لگا دیں. ان کے پاس اتنا وائلڈ اختیار ہے، اور اس کے اوپر ان کی کوئی تنبیہ نہیں ہے، کوئی پوچھ گچھ نہیں ہے کہ تم نے یہ کیسے استعمال کیا. اور ٹیکس گزار جو قابل احترام ہونا چاہیے اس کو پہلی سطر سے ہی وہ فراڈ ہو جائے گا، اور وہ ثابت کرتا رہے گا ساری زندگی کہ میں نے فراڈ نہیں. کسی ملک پر زوال آ جائے یا پریشانی آ جائے تو اس کی معیشت کی وجہ سے آتی ہے، ویسے نہیں آتا زوال.
لیکن جیسے ہمارے اقدامات ہیں، آپ کو نہیں لگتا ہمارے دشمن ممالک کی ضرورت نہیں ہے؟ ضرورت ہے، دیکھیں نا آپ کا ہاں پاکستان کو ایکسپورٹ اورینٹیڈ ڈالر کی شدید ضرورت ہے. آپ ایکسپورٹ کو نارمل ٹیکس رجیم میں لا رہے ہیں، ایکسپورٹر کو یہ ان افسران کے سامنے نہتا کر کے کھڑا کر رہے ہیں کہ جو چاہے سلوک کر لیں، تو وہ ایکسپورٹر سارا سال ان کے ساتھ نبردازمہ رہے گا یا ایکسپورٹ کرے. آپ سے میں بیٹ کرنے کے تیار ہوں. اس سال آپ دیکھیں 21-22 میں پاکستان کی ہائیسٹ ایکسپورٹ تھی $31.5 بلین کی. اس سال پھر سے صرف آئی ٹی کی وجہ سے آپ $30 بلین کا ہدف کراس کر گئے ہیں. ابھی بھی 21-22 سے بھی نیچے ہیں. اب آپ میرے ساتھ یہ کر لیجئے، اگر یہ پریزنٹ رجیم ایکسپورٹروں کی جاری رہی تو یہ 30 بلین کیا، یہ $25 بلین پورا نہیں ہو سکتا. مطلب جو لالی پاپ تاجروں کو، چیمبروں کو دیا جا رہا ہے، اس پیکج کے بعد ایکسپورٹر سے یہ شرط اٹھا لی جائے گی، یہ جھوٹ ہے پھر؟ نہیں، یہ پاسبل ہی نہیں ہے. یہ تو IMF سے لکھ کر دے ہیں. ٹھیک ہے، آپ سمجھ نہیں رہے یہ کیا. یہ پاکستان واحد ملک ہے. پہلے انہوں نے دیکھا یار یہ پیسے کما رہے ہیں بلڈر، ڈیولپرز یا پراپرٹی والے، ان کو ہیویلی ٹیکس کر کے تباہ کر دیا. کون کون سے ایسے سیکٹر ہیں عمر صاحب اس بجٹ کے بعد؟ اب دیکھو آپ تو کو جانتے ہیں کون کون سے ایسے سیکٹر ہیں، شاید اس دفعہ FBR ٹارگٹ پورے کر لے، اس میں کوئی شک نہیں جتنے ریٹ بڑھا دیے گئے ہیں، لیکن ہماری اکانومی کہاں کھڑی ہوگی؟ ٹیکسٹائل سیکٹر تقریباً تباہ ہو جائے گا اس بجٹ کے بعد. اتنا برے حالات ہیں وہاں پر. وہ بہت ساری کمپنیاں پہلے بند ہو چکی ہیں اور مزید بند ہو جائیں گی. آپ کے جتنا لیدر کا ہے، جتنے آپ کے IT ہاؤسز ہیں، یہ شدید تکلیف میں چلے جائیں گے. ان کے فنڈز کے اندر شدید کمی آئے گی. ان کو اس وقت آپ کو میں بتا دوں، ایک اسرائیل کی لابی ہے جو پاکستان کی IT ایکسپورٹس بھی کم کروانا چاہتی ہے. وہ ڈیفرنٹ ایلیگیشنز کی تیاری کر رہی ہے. ڈیفرنٹ انٹرنیشنل نیوز جرنل میں کچھ آرٹیکل چھپنے والے ہیں جن میں وہ کہیں گے کہ پاکستان کی IT ایکسپورٹس میں یہ پرابلم ہے. ہماری حکومت ان کی ہینڈ اینڈ گلو بنی ہوئی ہے اس وقت. طارق عزیز کی پرانا ایک پروگرام دیکھا تھا چند دن پہلے، جس میں وہ بہت پہلے بتا رہے تھے اسرائیل کی کمپنیاں وہ وقت آ جائے گا پاکستان کا دودھ بند کر دیں گی. جس طرح ابھی پہلے بتا رہے تھے قیمتیں جس طرح بڑھی ہیں، وہ کہیں ان کی بات سچ تو نہیں ثابت ہو رہی. وہ آپ سمجھیں، ہم واحد ملک ہے جو اپنا مفاد نہیں دیکھتا. آج آپ جتنا مرضی اسمگلنگ سے ایران کا تیل لے آئیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. لیکن آپ آفیشلی ایران سے تیل امپورٹ نہیں، جی سینکشنز لگ جائیں گے. انفیکٹ سینکشنز نہیں ہے، وہ جو تیل اسمگل ہوتا ہے اس میں ود ڈیو رسپیکٹ ہمارے طاقتور لوگوں کو ڈھیر سارا پیسہ ملتا ہے، جس سے وہ دن بدن مزید طاقتور ہوتے جا رہے ہیں. اس لیے وہ اس کو اسمگلنگ کے تھرو آنے کی اجازت دیتے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں ہم نے اس کو وایا پراپر چینل ٹیکسیشن نہیں ہونا. 500 ارب کی بجلی چوری ہے اور 500 ارب کی اسمگلنگ بھی ہوگی، اور جسے بجٹ نہیں آ رہے. سابق وزیر اعظم صاحب کہہ رہے ہیں آپ اسمگلنگ پہ صرف ٹیکس وصولی کر لیں تو ٹارگٹ کا آپ کے پورے ہو جائیں گے. 3000 ارب روپے کا ٹیکس چوری ہوتا ہے اسمگلنگ، 3000 ارب روپے کا. میں آپ کو بالکل معمولی سی، اس ملک سے 1000 ارب روپیہ سالانہ باہر ٹرانسفر ہو رہا ہے پاکستان سے. آپ کا 33 خرب روپیہ تو پچھلے 15 سال میں دبئی ٹرانسفر ہوا ہے. تو اس کا مطلب اینولی آپ دیکھ لیں 1200-1500 ارب روپے تو اینولی ٹرانسفر ہوا ہے. دس از اونلی دبئی. بعد میں سولوشن کی طرف آتے ہیں. آپ عمر باجوہ صاحب ٹیکسیشن کو اور کمپنیز کو اس بجٹ کے بعد کس طرح دیکھتے ہیں آپ؟ یہ جو AOPs ہیں، جو پارٹنرشپ فرمز ہیں، اس کے لیے انہوں نے کہا ہے کہ اگر 300 ملین سے زیادہ ان کا ٹرن اوور ہے تو وہ اپنی جو ہے اس کو چارٹرڈ فرم سے آڈٹ کروائیں گے، پلس ان کی جو آگے جو پارٹنرز ہیں اس کو انکم کو جو ہے ٹیکس کریں گے. ایک تو یہ بہت بڑا چیلنج ہے. دوسرا ایک جو ہے انہوں نے سلیب ریٹ جو ہے وہ انڈیویجولز اور AOPs کا 35% سے اٹھا کے 45% پہ لے گئے. ہائر آف سلیب ریٹ ہے وہ 45% پہ لے گئے. وہ بھی ایک ان پہ ایک سمجھ لیں کہ ایک بہت بڑا ایک وہ چیلنج آئے گا ان کے لیے. ٹھیک ہے. اور دوسرا جو ہے اب اس میں جیسے وہ سر نے بات کی ہے کہ ایکسپورٹرز حضرات جو ہے وہ ان پہ گہرا ایک بہت بڑی ایک ڈینٹ پڑنے والا ہے، اسپیشلی ٹیکسٹائل سیکٹر میں. اسپیشلی جو ہے آپ کے ایک اور سیکٹر جو ہے جس کو انہوں نے بری طریقے سے انہوں نے اس کو بلڈوز بھی کر دیا ہے، پراپرٹی سیکٹر، جس پہ انہوں نے ملٹی جو ہے وہ ٹیکسز لگا دی ہیں. FED 5% لگا دی ہے. ٹھیک ہے. پورا وہ سلیب ریٹ بنا دیا انہوں نے اس کا جو ایڈوانس. اس کا امپیکٹ سب سے زیادہ ہاؤسنگ سوسائٹیز پہ آئے گا کہ عام اوور آل ٹریڈنگ میں آئے گا نا. آپ دیکھیں ٹریڈنگ بالکل رک جائے گی. اب وہی آئے گا جو اینڈ کنزیومر ہے جس کو شدت سے ضرورت ہے وہی آئے گا. ادروائز جو ٹریڈنگ ہے وہ سمجھ لے کہ اس کو انہوں نے بلڈوز کر دیا. ٹھیک ہے. اور دوسرا ایکسپورٹر جو ہے، اب جتنا میرے خیال سے اس ڈیبیٹ میں ہمیں ایکسپورٹر کا جو ہے ساتھ دینا چاہیے، میرے خیال سے اتنا ہی کام ہے، کیونکہ ایکسپورٹر جو ہے وہ بیچارہ بری طریقے سے پس جائے گا. ثاقب بشیر صاحب 114 جو سیکشن ہے
114B जिसमें सिम्स बंद कर देंगे, ये कर देंगे। वाकई दस्तावेजी माशत के लिए इस बजट को पेश किया गया, इसमें तब्दीलियाँ की गई हैं, डॉक्यूमेंटेशन बजट हम इसको कह सकते हैं। मैं इसका जवाब देने से पहले बाजवा साहब ने कहा कि एक्सपोर्टर्स का साथ देना चाहिए, तो मैं उसमें भी थोड़ा सा अपना इनपुट दे दूँ कि वो था ना फिक्स टैक्स रिजीम में, तो उसको सिर्फ ये कह देना कि अब वो मिनिमम टैक्स होगा, वो देखने में लफ्ज़ वो बिल्कुल छोटा सा ही है, लेकिन उसके जो इम्पैक्ट्स हैं वो जब लोगों तक पहुंचेंगे तो फिर अंदाज़ा होगा कि जब कोई MTR में आ जाता है तो वो जनरल टैक्सेशन में आ जाता है। जब जनरल टैक्सेशन में आ जाता है तो उसको रिकॉर्ड उस तरह रखने पड़ेंगे जो रिकॉर्ड कीपिंग की जो रिक्वायरमेंट्स हैं, और फिर उसमें सिर्फ रिकॉर्ड्स ही नहीं है बल्कि उसमें फिर फाइनेंशियल्स भी, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स भी, उनके ऑडिट का मामला, और वो ये इतनी छोटी बात नहीं, ये कहना कि बैलेंस शीट आप देंगे, बैलेंस शीट कोई ऐसे बनी बनाई मिल नहीं जाती, उसके जवाब देने के लिए आपको जी सर ये मैं गुजारिश करूं कि मुझे शक होता है कि FBI वाले शायद बैलेंस शीट का उनको अंदाज़ा ही नहीं कि वो क्या चीज़ होती है। सही कह रहे हैं। वो तो एक मुंह उठा के कह देते हैं कि बैलेंस शीट दे दें। बैलेंस शीट इज़ ए कंबाइंड क्यूमुलेटिव फिगर ऑफ द बिजनेस, जो राइट फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग, चाहे 20 साल पहले कोई काम शुरू किया, उसका 20 साल के बिजनेस का नफ़ा नुकसान का कुल सालों का निचोड़ का नाम है बैलेंस शीट, और इट कम्स आउट ऑफ ए सिस्टम, अकाउंटेंसी सिस्टम, जो वोचर से शुरू होता है और उसमें आपने चेक के जरिए करना है, सारा कुछ करना है, और वो सारी लीगल रिक्वायरमेंट्स जो भी हैं, तो उस सिस्टम में से जो चीज़ निकलेगी वो तो कोई डिफेंडेबल या उस तरह, FBR तो आपसे कोई चीज़ जल्दबाजी में या अपने किसी रोब डाल के ले लेगा, बाद में वो आपके साथ खेलेगा कि अब किसी ने इनोसेंटली कोई चीज़ दे दी, वो इट हैज़ नॉट बी मेड अप आउट ऑफ द रेगुलर सिस्टम, तो वो जो कि सिंगल एंट्री या जो एस्टिमेटेड बेस पे चीज़ बनी हुई होगी उनकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप उनको दे देंगे और अपने हाथ पाँव कटवा लेंगे, उनके हाथ में आ जाएगा सारा कुछ। सही कह रहे हैं। तो ये एक्सपोर्टर वैसे उन्होंने थोड़ा सा इतना ये कर दिया कि जो पिछले बजट में उन्होंने उसको एक एडवांस टैक्स भी कहा था हम एक्सपोर्टर से ले लें, एक तो ऐसे FTA जनरल टैक्स में कर दिया ना, एक कहा था कि हम 1% एडवांस टैक्स भी लेंगे ताकि जब आप अपनी एक्सपोर्ट्स बेचते हैं और हिसाब देते हैं तो जो फाइनली आपको टैक्स देना पड़ेगा ये उसके अगेंस्ट एडजस्ट हो जाए, तो वो 2% हो गया था, वो किसी के कहने सुनने पे आके वो उन्होंने वैसे 1% वाला जो एडवांस टैक्स है वो इसको इसमें से निकाल दिया आफ्टर बजट बिफोर अप्रूवल। तो ये मैं वो दूसरा आपका क्वेश्चन था मैं भूल गया। दस्तावेज़ी मुआशत के लिए बजट था, डॉक्यूमेंटेशन की जानब ये इशारा है। सर इसके तो मैं वैसे हक में हूँ कि जब हम ये कहते हैं ना कि अपना टैक्स बेस बढ़ाएं, तो ये इस हद तक तो ठीक है कि टैक्स बेस आप लोगों से रिटर्न्स लेंगे तो वो देखें जब कोई रिटर्न फिल अप करने के लिए जो हमारा बजट पेश हुआ है वाकई वो टैक्स बेस बढ़ने के उम्मीदें हैं नहीं, वो सर सेक्शन 114B जो है ना असल में वो हर एक पे नहीं है, वो असल में पर्सनस लायबल टू फाइल रिटर्न्स जो हैं एंड दे डू नॉट फाइल रिटर्न, वो उस पोर्शन की बोर्ड ने इजाज़त ली है कि बोर्ड वो जनरल ऑर्डर इशू करेगा उन लोगों को जो कि हु आर लायबल टू फाइल रिटर्न बट दे आर नॉट फाइलिंग रिटर्न्स, और वो फिर उस जनरल ऑर्डर में जो उनका नाम आ जाएगा तो उनके डिस्कनेक्शन टेलीफोन और डिस्कनेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बिल्स एंड गैस, और अब तो उन्होंने उसमें फॉरेन ट्रैवल को भी डाल दिए, और सर उसमें पेनल्टीज़ भी बड़ी हैवी हैं, एक्स्ट्रा ऑर्डनरी। बजट में तो खैर उन्होंने कहा था कि जो कंपनी जो बोर्ड का जो जनरल ऑर्डर होगा उसको मानेगा नहीं, जो कंपनी उसकी डिसोबे करेगी, तो उन्होंने एज हाई एज 10 करोड़ यानी 100 मिलियन से 200 मिलियन तक पेनल्टी रखी थी। वो ये बाद में इस गुफ्तगू के बाद अप्रूवल से पहले उन्होंने उसको 50 मिलियन टू 100 मिलियन कर दिया ताकि कोई ये सोचे भी ना कि उसको डिसोबे करे। बड़ी कंपनियां जो भी एयरलाइन है जो फॉरेन ट्रैवल की इजाज़त देगी इस तरह करके, तो है तो इसमें सख्ती, लेकिन ये है कि उन्हीं लोगों पे हु आर लाइबल टू फाइल रिटर्न, डू यू नो हु आर लाइबल टू फाइल रिटर्न। तो ये असल में सर हम भी 25 साल से प्रैक्टिस में हैं। एक्चुअली जब कोई रिटर्न फाइल करने के लिए फिलअप करने के लिए बैठता है तब उसको पता चलता है कि उसके कोई टैक्सेबल इनकम भी है। बहुत से लोग इग्नोरेंट होते हैं, ग्रॉसली इग्नोरेंट होते हैं, वो 3-3 घर उन्होंने रखे हुए होते हैं और वो उनका रेंटल इनकम का टैक्स नहीं दे रहे होते, रेंट वो ले रहे होते हैं। आप सरकार साहब इत्फाक करते हैं सिर्फ इस चीज़ से सर, एक कितनी ट्रांजैक्शन होती होंगी अरबों करोड़ों में जिनको FBR आज तक नहीं पकड़ सका, इम्प्लीमेंटेशन नहीं करवा सका। हम तो कहते हैं पॉलिटिकल विल की कमी है, या हमारा मजाज ऐसा है, या हमारा सिस्टम ऐसा है, किसी वजीर का फ़ोन आ गया
किसी के आगे से बंदे को नहीं छेड़ना, उसकी फाइल उठा के रख दी साइड पे। नहीं, एफबीआर की तो मैं बिल्कुल हमायत नहीं कर रहा, ना ही मैं उसका थोड़ा भी उसकी उनके इक़दामात के हक़ में हूँ, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि हमारी 50% हमारी पब्लिक को भी ज़रा समझ करनी चाहिए। इस मुल्क के रहने वाले हैं, ये मुल्क हमारा घर है। एफबीआर को गलत कहने के बावजूद मैं ये चाहता हूँ कि लोग अपनी ये जिम्मेदारी पूरी नहीं, करें। एफबीआर गलत नहीं है। देखो, कानून का इतलाक है, उसको किस तरह अफसरान सही तरीके से करते हैं, गलत तरीके से करते हैं, ये उनके सवाबदीद पर है। क्योंकि आज तक जितनी भी असेसमेंट की गई है, जो हमें पता है, वो जितने भी असेसमेंट के आर्डर होते हैं वो अदालतों में सिफर हो जाते हैं जाके। इसका मतलब गलती तो है ना कहीं। वो एफबीआर की गलती है ना सर। एफबीआर में कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है, एफबीआर में कोई नॉलेज नहीं है, एफबीआर में कैपेसिटी बिल्डिंग की ज़रूरत है, उसकी विल नहीं है, उसकी ये अंडरस्टैंडिंग नहीं है कि व्हाट एग्जैक्टली इज़ इनकम। इनकम तक को नहीं जानता एफबीआर, हालांकि वो इनकम के ऊपर टैक्स करने के लिए वो महकमा है। दुनिया भर में इनकम का लफ्ज़ ऐसा है कि उसकी डिटर्मिनेशन बड़ी एग्जैक्ट होनी चाहिए। जो चीज़ इनकम है वो टैक्स होनी चाहिए, जो इनकम नहीं है वो टैक्स नहीं होनी चाहिए, ज़्यादती भी किसी के साथ नहीं होनी चाहिए। लेकिन यहाँ पे ऐसा हुआ है कि मैं अगर अपने लोगों की मिसाल दूँ, जो मेरी ज़ाती पर्सनल मेरा एक्सपीरियंस अपनी फर्म में काम करते हुए, कि 100 मिलियन, वैसे तो वो आम छोटी फिगर है, 100 मिलियन एसेट्स का नोटिस आया और वो 2-3 फोरम्स पे लड़ के विदाउट एक पैसा दिए हुए किसी को रिश्वत वगैरह, वो 1 मिलियन पे असेस हुआ फाइनली। अब आप देखें कि एफबीआर ने उसको 100 मिलियन पे क्यों कहा, ज़ोर लगाया, गलत ज़ोर लगाया, इसलिए कि समझते नहीं हैं। पहला नोटिस गलत देते हैं, उसके बाद वो बिला वजह हकायक तो साका साहब ये है ना। और एक दूसरा, ये मैं शॉर्ट कर देता हूँ, एक दूसरा केस अभी बिल्कुल मैंने परसों किया है, और वो 90 लाख का टैक्स लगाया था, और वो फाइनली 1 लाख का टैक्स वो हमसे ले सके, जो हमने फाइनली दिया 1 लाख का। 90 और 1 में निस्बत वो भी उनके रिगार्ड पे उन्होंने चाहे कि पहले बिठा के पिलाई होगी। जी, वो 1 आप 1 लाख जमा करवा की अपील सिर्फ बनता तो वो भी ना शायद ना बनता हो। सर जी, वो नहीं बनता। आपकी बात 100% ठीक है, इसलिए तो मैं गुजारिश करता हूँ कि हम आपसे बड़ा सीखते हैं सर। 1 लाख पे सिर्फ अपील्स इसलिए नहीं की कि वो उसके बाकी के इफेक्ट्स, अपील फ़ी और कंसल्टेंट की फी चले जाएंगे। सही कंसल्टेंट की फीस, रेफरेंस दायर करने में 1 लाख चाहे वो 50,000 चला जाएगा। वो उसका इफेक्ट, और आपका टाइम जो ज़ाया होता है, जो आपका दूसरे काम रुक जाते हैं, तो वो उसका इसलिए इफेक्ट। इस तरह का तो एफबीआर का काम। एक सच हमारा जिसको मोड़ा नहीं जा सकता, 9,415 रुपये का जैसा भी उमर साहब ने कहा हमारा वो टारगेट था वो पूरा हो गया। चलो 9,500 रुपये हमारी आमदन लगा ले जो हमारे पास है, 9,500 से ज़्यादा हमने सूद देना है, 0 पे आ गए हम। एफबीआर की वो लगा लें हिसाब, 85% विद होल्डिंग एजेंट से वो टैक्स इकट्ठा होकर आ जाता है। चंद कंपनियाँ, 2-2.5 हज़ार कंपनियाँ जिनसे वो टैक्स इकट्ठा होकर वो एफबीआर के पास आ जाता है। एडवांस टैक्स को निकाल दिया जाए, रिफंड्स को निकाल दिया जाए, तो एफबीआर की परफॉर्मेंस भी 0 पे आ जाएगी। दोनों, जो सूद का पैसा चला जाए तो हमारा आमदन भी 0 पे। एफबीआर की परफॉर्मेंस को देखना है तो दोनों सिस्टम को देख लें, वो भी 0 पे आ जाएगी। एफबीआर की अपनी परफॉर्मेंस क्या है, इनको बेहतर परफॉर्मेंस बनाने के लिए हमें स्टेप कौन से उठाने चाहिए? एफबीआर को अपने घर को देखना चाहिए। जो 16 ग्रेड के हमारे ऑफिसर हैं, माशाल्लाह जानते हैं, काम को जानते हैं, उनको फील्ड में निकालें, लाइव सर्वे करवाएं, मार्केटों में जाएं। जो लोग उन लोगों को डराए धमकाएं ना, वो बजट, आप वो ताजर 2 स्कीम है, उसको कामयाब बना लें कि उसको लोगों का एतमाद में ले गए, उसके जो उसमें कानूनी नुकाइस हैं, पेचीदगियाँ, उनको दूर करें। सर, मैंने अभी यही तो गुजारिश की है कि विल नहीं है, इन माई ओपिनियन विल नहीं है। जहाँ व्हेन देयर इज़ विल देयर इज़ वे, तो जो चाहे नहीं कोई तो कोई काम कैसे हो सकता है। बाकी आपने गुजारिश की कि एफबीआर अपना काम जानता तो है, मैं इस पर भी थोड़ा इख्तिलाफ़ करता हूँ माजरत के साथ, कि वो मेरे एक क्लाइंट होते थे, वो कमिश्नर इनकम टैक्स थे, और वो अपनी रिटर्न्स के लिए सालाना हमारे पास आया करते। ही वाज, यानी इमेजिन ही वाज कमिश्नर इनकम टैक्स, और वो हमारे पास आके हफ्तों बैठा करते थे टू फाइल इज़ रिटर्न, चूँकि उनको तो अपनी रिटर्न फाइल करनी नहीं आती। उनको पता, एफबीआर के पास सर 6 साल होते हैं टैक्स को कलेक्ट करने के लिए, उसके बाद सबको कलेक्ट करने के लिए। जी। और एक कंसल्टेंट के पास या एक टैक्स पेयर के पास अपनी रिटर्न फाइल करने के लिए महदूद, वो जब आपने 60 केसेस 100 केसेस करने होते हैं, और उनका एक दिन में एक बंदे का नाम वो आता है, तो इनकी सारा बर्डन इनको मालूम है कि इन पे पढ़ना नहीं, इनकी अकाउंटेबिलिटी कोई नहीं है। अब देखिए कि इतना जोर वो जितना नोटिस करने पर लोगों को लगाते हैं, इतना जोर काश वो टैक्स बेस को बढ़ाने में थोड़ा सा सर्व कर लें तो शायद कोई बेहतरी की उम्मीद नज़र आनी शुरू हो जाए। उमर बाजवा साहब, अब टैक्स प्लानिंग तो होनी है, बजट तो एक्ट तो आ गया है,
اب ٹیکس پیئر کو بھی اپنی پلاننگ کرنی ہے اور ٹیکس کلیکٹر کو اپنی پلاننگ کرنی ہے. تو آپ دونوں پلاننگ کو کس طرح دیکھتے ہیں, کس طرح پلاننگ ہوگی؟ اس میں تو میں یہ کہوں گا کہ اب جیسے کہ یہ فائنینس ایکٹ 2025 آ گیا ہے تو 2024, تو اب اوبیسلی جو ان کے جو پلاننگز ہیں وہ بجٹ کو دیکھ کے انہوں نے پلاننگز اپنے کرنی ہے. پلاننگ تو کرنی پڑے گی. کراچی سے خیبر تک کمپنیاں برائے فروخت لکھی ہوئی ہیں, اشتہارات لگے ہوئے ہیں. اس سال پورے ٹیکس ٹارگٹ تو پورے ہو جائے, شاید وہ تعداد پنجاب تک بھی آ جائے برائے فروخت. سر میں ادھر سے سٹارٹ کروں گا کہ اس پلاننگ سے پہلے ایک پولیٹیکل پلاننگ بھی ہونی چاہیے. کیا پولیٹیکل پلاننگ میں کیا ہونی چاہیے سر؟ ایک پولیٹیکل ریئل چارٹر آف ڈیموکریسی ہو. میں پہلے بیس بنا رہا ہوں, پہلے بات کرنے سے پہلے کہ ریئل چارٹر آف ڈیموکریسی ہو. پہلے یہ خود بیٹھ کے ڈیسائیڈ کر لیں کہ یار ہم نے 5 سال نہیں گزارنے, ہم نے اگلے 50 سال کی پلاننگ کرنی ہے. جب گورنمنٹ اور پولیٹیکل پارٹیز آپس میں بیٹھ کے کنسنسس سے کریں گے کہ بھائی جان ہم نے صرف 5 سال نہیں گزارنے, 50 سال گزارنے, اگر اس کو وہ پلان کریں کہ ہم نے اگلے سال, اگلے 5 سال, اگلے 10 سال, اگلے 15 سال ہم نے کس طرح سے ریونیو اکٹھا کرنا ہے, کس طرح سے اپنی معیشت کو لے کے چلنا ہے, کس طرح سے ہم نے اخراجات کو لے کے چلنا ہے, کس طرح سے ہم نے لون ریپیمنٹس کرنی ہے, پہلے اس کی پلاننگ کی جائے. اس کے بعد پھر ٹیکس پیئر کے پاس آیا جائے. سب سے پہلے ادھر پلاننگ ہونی چاہیے سر, سب سے پہلے ادھر ورک ہونی چاہیے. جب وہ پراپرلی دیکھیں نا, آج اس سال یہ جب گورنمنٹ, ہر گورنمنٹ کا ہمارے ہاں کیا کنسیپٹ ہے, جیسے گورنمنٹ آتی ہے وہ پہلے سب سے پہلے یہ کرتی ہے کہ یار ہم نے 5 سال کیسے گزارنے ہیں, شارٹ ٹرم. کوئی گورنمنٹ ایسی نہیں ہے جو یہ نہیں سوچتی کہ یار اگلے 50 سال کیسے ہونے چاہیے, پاکستان کے لیے کیسے ہونے چاہیے, اس کی معیشت کیسی ہونی چاہیے, اس کی پلاننگ, اس کی ٹیکس پلاننگ, اس کے ریونیو پلاننگ, اس کی معیشت پلاننگ کیسی ہونی چاہیے. سر یہ کوئی نہیں سوچتا. سب سے پہلے ادھر پلاننگ ہونی چاہیے, اس کے بعد ٹیکس پیئر کے پاس آنا چاہیے کہ اب اوبیسلی ٹیکس کس نے دینا ہے, عوام نہیں دینا ہے. کس نے, عام عوام نے دینا ہے. اب عام عوام نے دینا ہے. سر میں اس بارے میں اس لاسٹ جب آپ سے ہوا تھا پروگرام, اس پروگرام میں میں نے ڈسکس کیا تھا کہ سر ایک ڈیسائیڈ کر لیں کہ بھائی ایک ٹیکسیشن رکھ لیں. کمپلیکیشنز پاکستان میں نا ملٹی ٹیکسیشن ہے سر. اس ٹائم ہم نے کیلکولیٹ کیا تھا تو 20 سے 25 قسم کے ٹیکسز ہیں پاکستان میں. کیوں نہیں ہم اس کو ختم کر دیتے؟ ایک ٹیکس لگا دو کہ بھائی ایک ٹیکس آپ نے دینا ہے, آپ لگا دیں کہ بھائی جان اتنے % ٹیکس دینا ہے, بات ختم. 2017 میں عمیر صاحب ہم نے ایک پروگرام کیا تھا, شاید عمر صاحب کو یاد ہو, ایک بندے کی کتاب ہے پرامن انقلاب, افتخار خان صاحب نے کتاب لکھی تھی. اس نے ٹیکس کا نظام اس میں جو واضح کیا تھا, اس کے ان کے مطابق 2017 میں پاکستان میں جو ٹیکس کلیکشن ہو رہی تھی ایک سال میں 12,000 ارب روپے تھی 2017 میں, اور صرف ایک ٹیکس کے بنا پہ, صرف باقی سارے ٹیکس ختم کر دیتے تو ایک ٹیکس لینے کی وجہ سے 12,000 ارب روپے, اور تمام ٹیکس کا اگر ختم کرتے تو مہنگائی جو 100 تھی وہ 50% میں خود بخود آ جانی تھی, اور لوگ بھی خوش ہو جاتے تھے, حکومت کے پاس ٹیکس بھی آنا تھا. اب لیکن معاملہ تو کرنا چاہیں, نیت ہو تو. دوسرا سر میں ایک اور پرپوزل ادھر دوں گا کہ اگر آپ نے کسی سے پیسے لینے ہیں تو اس کو پہلے بتائیں کہ بھائی آپ کے پیسے کہاں خرچ ہونے ہیں. ایک ایسا میکنزم ڈیولپ کریں کہ بھائی جان آپ سے ہم ریونیو کلیکشن کر رہے ہیں, ٹیکس لے رہے ہیں, آپ ایک بنا دیں, ایک چارٹر بنا دیں کہ بھائی یہ اتنے پیسے صحت پہ لگنے ہیں, اتنے پیسے ہیلتھ پہ لگنے ہیں, اتنے پیسے آپ کی ویلفیئر پہ لگنے ہیں. آپ ان کو بتائیں, آپ عوام کو سر یہ اویئرنیس دیں, کیونکہ آپ میسیو اویئرنیس نہیں نہ دیں گے تو آپ کو جو ہے اس کے بغیر آپ ریونیو کلیکشن نہیں کر سکتے, نہ ہی آپ ساؤنڈ پلاننگ کر سکتے ہیں, نہ ہی آپ ساؤنڈ ٹیکس کلیکشن کر سکتے ہیں, نہ ہی آپ ساؤنڈ معیشت کی طرف بڑھ. وہ یقین دلانے کے لیے خود بھی تو اس یقین پہ کھڑا ہونا پڑے گا نا. اس کے اپنے وہ کہنا, وہ ایک شعر ہے نا علامہ اقبال کا, ڈوب کر پا جا سراغ زندگی, تو اگر میرا نہیں بنتا تو اپنا تو بن, کم سے کم اپنا بن جائے, پھر تو معاملہ کافی سیدھے ہو جاتے. عمر اقبال خواہ صاحب, کیونکہ جس طرح قانون آ رہے ہیں, ایکٹ آ رہے ہیں, اب ٹیکس نیٹ سے بچنا تو نامحال ہے. لوگوں کو ٹیکس نیٹ کی طرف راغب کرنے کے لیے, اور ہونا بھی چاہیے, اپنا گوشوارہ دینا چاہیے. اگر ان کا فائدہ نہیں ہے تو نقصان بھی نہیں ہے, شاید وہ زیادہ فائدہ اٹھا جائیں نیٹ میں آگے. تو اس کے لیے آپ اس بجٹ میں کیا دیکھتے ہیں؟ اس وقت جو پہلے بھی بات ہو رہی ہے کہ پرسن لائبل ٹو فائل ریٹرن, آپ کو میں بتاؤں یہ نان فائلر کا کنسیپٹ بڑا ویگ اور پاکستان میں اس وقت غلط چل رہا ہے. پاکستان کی 57% آبادی ایسی ہے جس کے اوپر فائلنگ آف ریٹرن لاگو ہی نہیں ہوتی. آپ نے اس 57% آبادی کو بھی نان فائلر کی کیٹیگری میں پھینک دیا. آج وہ 57% آبادی بھی کوئی چیز خریدنا چاہے یا کچھ اپنے ٹرانسفر کروانا چاہے, اس کو آپ نان فائلر کا ٹیکس لگا دیتے ہیں. وہ 57% کون ہے؟ 42% جو ایگریکلچر سے ریلیٹڈ لوگ ہیں, وہ دے آر ناٹ لائبل ٹو فائل اینی انکم ٹیکس ریٹرن. اس کے علاوہ خواتین ہیں, مائنرز ہیں. اس لیے آپ کی جو فائلنگ آف ریٹرن ہے یہ زیادہ سے زیادہ
10 سے 15 ملین لوگ ہیں جس کے اوپر فائلنگ آف ریٹرن اس وقت لاگو ہوتی ہے ایز پر یور لا. پھر ہم قریب ہیں 35-36 لاکھ تو گوشوارہ جمع کرواتے ہیں اور 10-15 لاکھ ہوں گے. 30 لاکھ میں 15 ملین 1.5 کروڑ اور 35 لاکھ قریب کیسے ہیں مجھے نہیں اب کم 4 گنا نہیں. اچھا وہ 35 لاکھ جو گوشوارہ دیتے ہیں نا اس میں 10 لاکھ سے زیادہ آمدن صرف 10 لاکھ لوگوں کی ہے. آپ کو سوال یہ کہ نیل کے گوشوارے کو گوشوارہ یہی تو میں آپ کو بتانے کی کوشش کر رہا ہوں. آج بڑا آسان ہے ڈائریکٹ ٹیکس اکٹھے کرنے ہیں عوام سے, ہم نے مارنا تو عوام کو ہے نا. ٹیکس پیئر جس کے پاس ٹیکس بنتا ہے اس سے تو ہم ٹیکس لینا ہی نہیں ہے. جب تک منصفانہ ٹیکس نظام نہیں لائیں گے. اور ایک آج آپ کو میں بات بتا دوں, آپ کو اختیار چھوڑنا پڑے گا اپنے ہاتھ سے. یہ اختیار چھوڑے بغیر نہیں, یہ جو بیوروکریسی چاہتی ہے نا کہ سارے ملک کو ایسے میں اس کی گردن مڑوڑ کے رکھو, یہ چھوڑنا پڑے گا. آپ کو تاجروں کو صنعت کاروں کو ففتھ پلر ریکگنائز کرنا پڑے گا. دیٹ ففتھ پلر کو آپ کو اختیارات میں بھی شریک کرنا پڑے گا. نہیں سر دیکھیں آپ کے 4 پلرز ہیں. آپ نہیں جس کی روح ہے حکومت اور تاجر جو ٹیکس دینے والے وہ سر بات یہ ہے کہ یہی تو میں آپ کو گزارش کر, جب تک آپ کے تمام مسائل کا تو اس 5th پلر کے پاس ہے. آپ کی ٹیکس کی ریٹرن اتنی کمپلیکس ہے انکم ٹیکس اور سیلز ٹیکس کی کہ وہ 5th پلر کا 80-85% تو اس کو دیکھ کے بھاگ جاتا ہے. آپ کو 1 پیج کی ریٹرن دینی ہے, آپ کو یہ ناجائز پینلٹیاں ختم کرنی ہیں. پہلا موقع پر 500 کی پینلٹی, دوسرے موقع پر 2000 کی پینلٹی, تیسرے موقع پر 4000 کی, 5ویں پر جو مرضی. مسئلہ یہ ہے کہ جب تک آپ پیار نہیں کریں گے نا کہ ٹیکس گزار کو عزت نہیں دیں, وہ کیوں آپ کو تمام ٹیکس کلیکشن کے لیے چیمبرز کو اختیارات دینے پڑیں گے, افسروں کو اپنے اختیارات انہیں ٹرانسفر کرنے پڑیں گے. وہ آ کر لوگوں کے ساتھ بات چیت کریں. دیکھیں آپ پولیس ویریفیکیشن رپورٹ کے لیے تھانے کوئی نہیں جاتا, ناظم کو اختیار دے دے اس کے بعد سارے لوگ بھاگے جاتے ہیں, وہ ان کو اپنے جیسا لگتا ہے. آپ تاجروں کی تنظیمیں ہیں ان کو جب تک آپ 5th پلر کو, آج میں ڈنکے کی چوٹ پہ جب تک آپ 5th پلر کو ریکگنائز نہیں کریں گے, اسے اسٹیچوٹری پاور کے اندر شریک نہیں کریں گے, آپ کی ٹیکس کلیکشن نہیں ہو سکے. بہت شکریہ عمر اقبال خان صاحب, عمر باجوہ صاحب آپ کو بہت شکریہ, ثاقب بشیر صاحب آپ کو بہت شکریہ. ناظرین ہمارا ایکسپرٹ کی آپ نے گفتگو سنی. ہم شیشے کا ایک رخ دیکھتے ہیں, کاش وہ دوسرا رخ بھی ہم دیکھنا شروع ہو جائیں. جس کا میرا کہنے کا جو مطلب ہے, افسر جس پہ ٹیکس لگاتا ہے, جس کی اسسمنٹ کرتا ہے, اس کی جگہ پہ بیٹھ کر وہ ایک دفعہ سوچے اگر اس کی جگہ پہ وہ بیٹھا ہوتا تو وہ کیا کرتا. ایک جو فیکٹری چلا رہا ہے, کارخانہ چلا رہا ہے, اپنا بزنس کر رہا ہے, ٹیکس لینے والا صرف یہ سوچے اس کی جگہ پر میں ہوتا تو میں کیا کرتا. افسر شاہی کے بجائے عوامی خدمت کا جذبہ لے کر اٹھے اور عوام کے ساتھ تعاون کریں. ٹیکس پیئر کے ساتھ ٹیکس بیس کو بڑھانا ناممکن نہیں ہے, غیر ملکی قرضوں سے نجات حاصل کرنا ناممکن نہیں ہے, ناممکن کچھ بھی نہیں ہے. صرف آپ کو اپنی سمت, اپنی نیت درست کرنا پڑے گی. پاکستان ہمارا ہے اور یہ ہمارا پاکستان رہے گا. اگلے پروگرام تک کے لیے افضل ایوبی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. دیکھیے پروگرام ٹیکس اور عوام افضل ایوبی کے ساتھ.